बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आप अगर पेरेंट्स हैं और आप अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए उनको अब्रॉड भेज रहे हैं या उनको आला तालीम याफ्ता बनाने के लिए, उनको एक अच्छी तालीम, एक अच्छी जिंदगी देने के लिए बाहर ममालिक में भेजना चाहते हैं और आपके पास इतना सरमाया नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए है। आपने इसको पूरी देखनी है और अपने तमाम जानने वालों से शेयर करनी, क्योंकि जो दिल खराश वाकया मैं आपके साथ सुना रही हूँ ना, जो इस फैमिली के साथ हुआ है, ये किसी और की कहानी मैं आपके साथ नहीं सुना रही। ये मेरी अपनी जाती जानने वालों की कहानी है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इसको एक याद रख लें कि एक नसीहत समझ के इसको याद रख लें और उन लोगों के साथ जरूर शेयर करें जो अपने बच्चियों को या बच्चों को बाहर ममालिक में भेजना चाह रहे हैं या वो खुद बच्चे बच्चियां जो बाहर पढ़ने जा रहे हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए, इसको याद से देखिएगा और इनसे सबक सीखिएगा, क्योंकि अगर आपने इससे सबक नहीं सीखा ना तो फिर आपके लिए जिंदगी में बहुत कुछ बुरा होने जा रहा है। अच्छा जी, ये कहानी एक ऐसी फैमिली की जिनके पास इतना सरमाया नहीं था कि अपनी बच्ची को जो है ये बाहर मुल्क पढ़ने के लिए भेज सके। अब बच्ची का इरादा होता है कि वो ओ लेवल के बाद जो ए लेवल है इसको बाहर जाके करना चाहती थी, बट इनके पास इतने ज्यादा खर्चे नहीं होते। अब ये बच्ची जो होती है ना, इतनी बजित होती है, इतनी जिद्दी होती है, इनकी अकलौती बेटी होती है, इनको और कोई औलाद नहीं होती, और ये बेटी इतनी बजिद होती है कि मेरी और दोस्तें भी बाहर जा रही हैं, आप लोगों के पास पैसे नहीं है, मुझे भी बाहर जाना। असल में माँ बाप पैसे से ज्यादा अपनी बच्ची से दूर नहीं होना चाहते थे, मगर क्योंकि फादर को बहुत ज्यादा प्यार था अपनी बच्ची पर, तो अब ये लोग किसी ऐसी फैमिली की तलाश में होते हैं, क्योंकि ये बच्ची को यहाँ से बाहर इस तरह अकेले भेजना नहीं चाहते थे कि किसी हॉस्टल में या किसी ऐसी जगह पर। ये चाहते थे कि हम यहाँ से सारे खर्चे वगैरह जो कॉलेज का वो तो कर ले, मगर इसको रिहाइश के लिए कोई पाकिस्तानी फैमिली मिल जाए जो इसको अडॉप्ट कर ले, जो अपने पास रखे। इनका अपना कोई भी रिलेटिव पाकिस्तान से बाहर नहीं होता, तो ये बड़े परेशान होते हैं। फिर इनके फादर जो है ना, वो इंटरनेट पर सर्च करना शुरू कर देते कोई ऐसी फैमिली जो कि बच्चियों को अपने पास रखे या कोई अच्छी फैमिली हो। तो इनको एक मियाँ बीवी जो कि पाकिस्तानी होते हैं वो इनकी नजर में आते हैं और इनकी आपस में बातचीत होती है, तो इन्हें बड़ी अच्छी फैमिली लगती है। वो कहते हैं कि भाई आप अपनी बेटी मेरे पास भेज दे, हमारी कोई औलाद नहीं है तो हम इसका बहुत ज्यादा ख्याल रखेंगे, इसको पढ़ाएंगे यहाँ पर जैसा भी हो सकता है। इसकी जो करीबी कॉलेज के पास इनका घर होता है, तो ये माँ बाप जो है फैसला करते हैं। बेटी से पूछते, बेटी तो वैसे ही बाहर जाने के लिए बड़ी वजिद होती है, तो इनको आइडियल फैमिली लगती है कि एक दो मियाँ बीवी तो है। जाहिर होता है ना, बाज़ औक़ात इंसान के पास औलाद नहीं होती है तो वो दूसरों की औलाद में अपना टाइम पास करती है, तो होते हैं एक एज के होते हैं, तो ये कहते हैं चलो भाई हम लोग यहाँ से भेज देते हैं बच्ची को। अच्छा भाई, ये सारे प्रोसेस को होते होते कोई 2 से 3 महीने का अरसा लग जाता है और इसके बाद फाइनली इस बच्ची को जो है, जो कि अभी ए लेवल में गई थी, इसको यहाँ से जो है ये लोग यूके भेज देते हैं। अब यूके जाने के बाद ये फैमिली जो है वो आती है, उसको एयरपोर्ट से पिक करती है। बहुत ही मुहज्जिब और बड़ी ही डिसेंट सी फैमिली इसको लगती है। ये इनके घर पर आ जाती है और उसके बाद यहाँ से फोन करके पेरेंट्स को बोलती है कि भाई मैं यहाँ पर आ गई हूँ, सब ओके है, दोनों बहुत अच्छे हैं, मेरे खाने पीने का भी ख्याल रख रहे हैं, मेरा हर तरह से ख्याल रख रहे हैं। तो माँ बाप को भी कुछ ना कुछ इत्मीनान हो जाता है। अब इसके बाद बच्ची का कॉलेज में एडमिशन तो हो चुका था, अब ये जाती है अपनी पढ़ाई वगैरह के तवज्जो देती, आती है जाती है और इस तरह का सिलसिला चलता है। अब यहाँ पर होता क्या है, असल में ये जो पॉइंट है ना, इसको आपने जरूर सुनना है और नसीहत पकड़नी है। अपनी औलाद को अपने से दूर, देखिए माँ बाप से ज्यादा दुनिया में कोई भी रिश्ता आपको प्यार नहीं करता, कितना भी सगा रिश्ता हो ना, सगे खाला सगे चचा कैसे भी हो, ये तो पराये लोग थे। मगर कभी कभी सगे रिश्तों पर भी आप अपनी औलाद के मामले पे कभी भी ट्रस्ट मत करें, क्योंकि हमें नहीं पता कि आगे कौन किस तरह का है, कौन कैसी नीयत के साथ है। अब होता क्या है, इस बच्ची के जहां पर ये रह रही थी, यहाँ पे कुछ ऐसे लोगों का आना जाना शुरू हो जाता है जिसपे इसको थोड़ा सा परेशानी होती है कि यहाँ पर कुछ अलग तरह के, रात के दिन में ये लोग सोते थे, रात में इनकी जो है ना कुछ अलग एक्टिविटी शुरू हो जाती थी। शुरू शुरू में तो इसको समझ में नहीं आ रहा था, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता इसके साथ वो हुआ जिसका इसने तसव्वुर भी नहीं किया था। इस लड़की का ना सिर्फ जिनसी इंसाल किया गया, इसको मारा गया, इसको पीटा गया। ये बच्ची जो है बड़ी ज्यादा परेशान हो गई, क्योंकि जिस हालात में इन्होंने रखा था। और इस खातून ने ना सिर्फ इस बच्ची की नाजेबा वीडियो बनाई और इसके बाद इसको जो है वो पेश किया जाता था। ये बंदा इसको लेकर जाता था मुख्तलिफ जगहों पर, जहां से भी इसको बुलाया जाता था। मुझसे तो बोला भी नहीं जा रहा। ये बात इतना घनौना वाकया है कि दिल पे ना छुरियां चलती हैं। अगर अपनी भी औलाद हो ना, और हमारे पास भी बेटी हो, जवान हो रही हो, तो बड़ा ही दिल दुखता है अगर किसी की औलाद के साथ ऐसा मामला होता है ना। आप यकीन करें, मुझे बोलते हुए भी इतना दुख हो रहा है कि मुझसे ये वाकया बताया नहीं जा रहा, मगर सिर्फ मैं इसलिए सुना रही हूँ कि आप लोग खुदा के लिए किसी पे ट्रस्ट मत करें। अपनी औलाद के मामले में ना किसी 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 पर भी ट्रस्ट ना करें,
یہ بات میری یاد رکھیے گا۔ اب یہ بندہ جو ہوتا ہے، اس بچی کی بکنگ ہوتی ہے، یہ اس بچی کو لے کر جاتا ہے مختلف جگہوں پر، اس بچی کی زندگی سمجھے آپ ایسی ہو گئی جہنم سے بھی بدتر۔ اور اس کو کہا جاتا تھا کہ اگر پاکستان سے پیرنٹس کا فون آیا اور اگر تم نے بتایا تو ہماری تمام یہ ویڈیو تصاویر جو ہے سوشل میڈیا پر ڈال دیں گے، ہر ویب سائٹ پہ ڈال دیں گے، ہر جگہ ڈال دیں گے اور تم بدنام ہو جاؤ گی۔ اب یہ لڑکی کیونکہ نئی نئی ہوتی ہے یوکے میں، اس کو وہاں کے قانون کا بھی نہیں پتا ہوتا، اور بہت زیادہ یہ اس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے نا، اس کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں ہوتی، بہت زیادہ یہ لڑکی ڈر جاتی ہے۔ ڈر جانے کے بعد یہ اتنی زیادہ فرسٹریٹ ہو جاتی ہے کہ اس نے کہتی ہے کہ خودکشی تک کی بھی کوشش کر لیتی ہے۔ اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ یہ جو ہے ایک ایسے شخص کے پاس جاتی ہے جو کہ تھوڑا خدا ترس اس کے دل میں ڈال دیتا ہے اللہ تعالیٰ، تو یہ اس کو بتاتی ہے کہ یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے اور میں ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی اور یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ تو یہ بندہ جو ہے اسی ٹائم پہ پولیس کو کال کرتا ہے اور پولیس ان کے گھر پر آتی ہے اور پھر وہاں پر یہ سارا معاملہ بتایا جاتا ہے۔ اب یہ لڑکی کہتی ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ یہ معاملہ جو ہے وہ پولیس تک آئے، یعنی مطلب یہ معاملہ میڈیا تک آئے، میرے ماں باپ کی جگ ہسائی ہو یا میرے رشتہ داروں تک پہنچے کہ میں یہاں پر پڑھنے آئی تھی اور میرے ساتھ یہ واقعہ ہو گیا۔ تو آپ نے جو بھی کرنا ہے اس کو بالکل خاموشی سے کرنا ہے اور یہ کسی تک بھی بات نہ جائے اور میں یہاں سے واپس پاکستان چلی جاؤں، میں اب یوکے میں نہیں پڑھنا چاہتی ہوں۔ تو یہ بڑی زبردست بات ہوئی کہ جو بندہ تھا جس نے اس لڑکی کا ساتھ دیا وہ ایک انگریز تھا، پر بہت میں کہتی ہوں برٹش تھا، پر اللہ کی قسم ایسے لوگ ہوتے ہیں نا جو مسلمان بھی نہیں ہیں اور آپ کو جانتے مگر وہ آپ کی بیٹیوں کو سایہ دیتے ہیں، آپ کی بیٹی پہ ہاتھ رکھتے، قسم سے ایسے لوگ فرشتہ ہوتے ہیں۔ بڑا ہی دل خوش ہوتا ہے ایسے لوگوں کو کہ اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنا دیا۔ اس بندے نے بھی پولیس سے ریکویسٹ کی اور پولیس نے بھی جو ہے اپنے طور پہ ان دونوں میاں بیوی کو گرفتار کیا۔ ان کے ساتھ ان کے نیٹ ورک کے کوئی 8 سے 7 لوگ تھے جن کو سب کو خاموشی کے ساتھ گرفتار کیا گیا۔ اس بچی کی تصویر نہیں آئی، میڈیا پہ رپورٹ آئی تھی، ایک چھوٹی سی ایک نیوز بن کے آئی تھی، آپ لوگوں نے شاید دیکھی ہو نہ دیکھی ہو، مگر اس بچے کو یہاں سے فوراً جو ہے وہ اس کو ڈپورٹ کر کے مطلب اس کو واپس پاکستان بھیج دیا گیا اور یہ واپس پاکستان آ گئے۔ مگر وہ دونوں میاں بیوی ان کا کیس چلا اور ان دونوں کو جو ہے وہ تقریباً 14 یا 13 سال کی سزا ہو گئی اور ابھی وہ اپنی سزا بھگت رہے اور یہ بچی پاکستان آ جاتی ہے۔ پاکستان آنے کے بعد آپ یقین کریں کہ اس کی آپ ذہنی کنڈیشن کیا ہوگی اور یہ کتنے ٹراما سے گزری، کیونکہ کچھ عرصہ ہمیں بھی لگا اس کو سمجھانے میں، اس کے ساتھ اس کی حالت ایسی تھی کہ میں آپ کو اس کا الفاظ میں بھی نہیں بتا سکتی کہ ایسا ایسا بھی ہو جاتا ہے، اتنی کہانیاں ہو جاتی ہیں لوگوں کے ساتھ۔ پھر بات گھوم کے وہیں آ جاتی ہے کہ خدا را کسی پہ ٹرسٹ نہ کرے، اپنی اولاد کا بہت خیال رکھیں، فیوچر میں بچہ ڈاکٹر انجینئر بنے نہ بنے مگر ایک اچھا پازیٹیو انسان بنے۔ پاکستان میں بہت غلطی ہے، بہت برائی ہیں، برے انسان یہاں پر بھی ہے، برے انسان یوکے میں بھی ہے، مگر اچھے انسان یوکے میں بھی ہیں یا اور ملکوں میں بھی ہیں، انسانیت بھی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک واقعہ ہوگا تو آپ اپنے بچوں کو پڑھنے کے لیے نہیں بھیجیں گے، بھی ایک کے ساتھ ہو گیا، ہو سکتا ہے کہ آگے اور بچے جو ہیں وہ ان کے ساتھ بہت اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، نہیں میں کہہ رہی نو ڈاؤٹ کہ سارے ہی برے ہوتے ہیں، اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، مگر خدا کے لیے تھوڑا سا نا دھیان دیکھ بھال کے کہ کن لوگوں کے پاس بھیج رہے ہیں، کن پر ٹرسٹ کر رہے ہیں، کون ہیں، کیسے رکھیں گے، اس طرح سے تھوڑا سا اپنی اولاد کا خیال رکھیے۔ یہ واقعہ میرے سامنے کا تھا تو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی اور نصیحت کے طور پہ شیئر کروں گی تاکہ آپ لوگ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنی بچوں کا خیال رکھیں۔ تو مجھے اپنا اجازت اپنا رکھیے گا، بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا، کامنٹ میں اگر کچھ کہنا چاہتے تو ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔